अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग जहाँ कहीं भी हों इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। आप में से बहुत से दोस्त ये जानते हैं कि मैं कभी कभी अपनी लाइब्रेरी की किसी किताब का आप लोगों से तारुफ़ करवाती हूँ। तो क्योंकि ये महीना रबीउल अव्वल का है और ये माह मुबारक पैगंबर इस्लाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासादत से मंसूब है और इस महीने में बहुत ज़्यादा महफ़िल मिलाद महफ़िल नात ख़्वानी मुनाक़िद होती हैं। तो मैंने सोचा कि मैं भी आप लोगों से अपनी लाइब्रेरी की नातों की किताब का ही तारुफ़ करवाऊँ। तो ये दो मैंने निकाल के किताबें रखी हैं। सबसे पहले ये है गालिब दीवान है ये नातो मनक़बत का। ये मैं इसलिए आप लोगों को दिखा रही हूँ कि मिर्ज़ा गालिब की शायर के तौर पर तो बहुत ज़्यादा मशहूर हैं, कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं थे। ये जो इतनी आप लोग ज़ख़ीम किताब देख रहे हैं इसमें उनकी नातें हैं और मनक़बतें हैं और ये इस किताब की तहक़ीक़ तदवीन तनक़ीद और तशरीह की है डॉक्टर सैयद तकी आबदी ने। ये कनाडा में मुकीम हैं और बहुत ही अदब नवाज शख्सियत हैं और ये सब काम उन्होंने किया है। बहरहाल ये तो बहुत ही जैसे आप लोग देख रहे हैं ज़ख़ीम किताब है, तो इस वक्त इस पर तो नहीं, किसी और महफ़िल में किसी और वक्त इस पर बात होगी आप लोगों से कि मिर्ज़ा गालिब एक नात गो और मनक़बत गो के तौर पर। ये किताब भी तहक़ीक़ तदवीन और तनक़ीद डॉक्टर सैयद तकी आबदी ने ही की है और ये मैं आप लोगों को इसलिए दिखा रही हूँ कि जो अल्लामा नजम आफंदी हैं ये नौहा के तौर पर तो बहुत ही मशहूर हैं और इनके नौहाजात जो हैं वो एक तरह से क्लासिकल शायरी में आते हैं, लेकिन बहुत कम लोगों को मालूम है कि वो बहुत अच्छे नात गो भी थे। और इस किताब में कायनात नजम में उनकी बहुत सी नातें हैं। एक किताब मैं आप लोगों के लिए पढ़ देती हूँ कि मोहब्बत में मोहब्बत के तकाज़े रंग लाते हैं, हम उनको याद क्या करते, नबी खुद याद आते हैं। हमारी समत जब उठती है तनकीदी नज़र कोई, हम अपना ऐब उनका तस्करा करके छुपाते हैं। हमारी समत जब उठती है तनकीदी नज़र कोई, हम अपना ऐब उनका तस्करा करके छुपाते हैं। मोहब्बत में मोहब्बत के तकाज़े रंग लाते हैं। इसकी ऐसी ही 2 जिल्दें हैं और बड़ी खूबसूरत किताब है और लिहाजा इस किताब पर भी मैं आप लोगों से फिर किसी और वक्त इंशाल्लाह ज़रूर बात करूँगी। तो इस वक्त मैं आप लोगों को एक नात सुनाना चाह रही हूँ behzad लखनवी की। behzad लखनवी आप लोग जानते होंगे कि ये जो नात गो शौरा हैं बहुत ही ऊंचा मकाम रखते हैं behzad लखनवी और बड़ी इसकी शायद बहुत कम लोगों को ये मालूम हो कि ये आफरीदी नस्ल से ताल्लुक़ रखते हैं और लखनवी और इनका जो असल नाम है पैदाइशी नाम है वो सरदार हुसैन ख़ान है और इनके जो हैं बहुत मुतअद्दिद जो मजमूए हैं मजमूए कलाम वो शाया हो चुके हैं, जैसे कि आहे ना तमाम सनाए हबीब, कुफ्र ईमान, नक्श behzad, नग़मे तूर, कैफ़ो सरूर और चराग़ तूर, कुफ्र ईमान, दरमानी गम, ज़िक्र हुजूर, नग़मे रूह, करम बालाए करम। ये इनकी आखिरी किताब है करम बालाए करम और यही मैंने अपनी लाइब्रेरी में से निकाली है। कब शाया हुई मैं यहाँ पर देख रही थी तो इसका कोई सन वगैरह तो यहाँ पर नहीं लिखा, लेकिन ये क्योंकि मेरी वालिद की किताब है, उनकी वफ़ात के बाद फिर मैं उनकी किताबों में से कुछ किताबें यहाँ ले आई थी अपने साथ। तो उनकी ये आदत थी कि जब भी वो कोई किताब ख़रीदते थे तो उस पे तारीख़ और अपना नाम ज़रूर लिखते थे। तो ये देखिए आप कि ये उन्होंने सन 96 में ख़रीदी है, जून सन 96 में। इसमें से मैं आप लोगों को एक नात ख़ास तौर से इसलिए सुनाना चाहती हूँ
کہ یہ وہ زمانہ تھا کہ جب کہ محبتیں اور عقیدتیں آپ کے دل میں جاگزیں ہوتی تھیں، اور وہ بہت ہی زیادہ، وہ جب الفاظ میں ڈھلتی تھیں تو وہ ادب شاہکار ادب بن جایا کرتا تھا۔ یہ وہ زمانہ تھا جب ابھی مذہب کو، دین کو سیاست میں استعمال نہیں کیا جاتا تھا، کیونکہ جب مذہب جو ہے وہ سیاست کا ایک وہ بن گیا، سیاست میں استعمال ہونے لگا، تو پھر تو اس قسم کی شاعری تخلیق پانے لگی کہ جانے کب کون کسے مار دے کافر کہہ کے شہر کا شہر مسلمان ہوا پھرتا ہے۔ تو اس قسم کے شعر پھر جو ہے شاعری تخلیق ہونے لگی۔ لیکن میں آپ کو دکھاؤں کہ یہ جو شاعری ہے ان کی بہزاد لکھنوی کی، ان کی جو عقیدت ان کے دل میں اور محبت جو ان کے دل میں موجزن ہے، اس کا یہ اظہار ہے، اور یہ اپنے طور پر ایک ادب کا شاہکار ہے۔ ان کے دل میں ہر وقت یاد مدینہ بسی رہتی تھی۔ تو یہ نعت آپ کو سناتی ہوں کہ ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے، قلب حیراں کی تسکین وہیں رہ گئی، دل وہیں رہ گیا، جاں وہیں رہ گئی، خم اسی در پہ اپنی جبیں رہ گئی۔ یاد آتے ہیں ہم کو وہ شام و سحر، یاد آتے ہیں ہم کو وہ شام و سحر، وہ سکون دل و جاں، وہ روح و نظر۔ یہ انہی کا کرم ہے، انہی کی عطا، ایک کیفیت دل نشیں رہ گئی۔ جس جگہ سجدہ ریزی کی لذت ملی، جس جگہ سجدہ ریزی کی لذت ملی، جس جگہ ہر قدم ان کی رحمت ملی، جس جگہ نور رہتا ہے شام و سحر، وہ فلک رہ گیا، وہ زمین رہ گئی۔ اور یہ جو ان کا مقطع ہے، زندگانی وہیں کاش ہوتی بسر، کاش بہزاد آتے نہ ہم لوٹ کر، اور پوری ہوئی ہر تمنا مگر یہ تمنائے قلب حزیں رہ گئی۔ تو یہ تھی محبتوں کی اور عقیدتوں کی معراج جو اتنے خوبصورت ادب میں ڈھل گئی۔ ہم مدینے سے اللہ کیوں آ گئے، قلب حیراں کی تسکین وہیں رہ گئی۔ اور اسی تناظر میں میں نے آپ سے ذکر کیا کہ یہ میرے والد کی کتاب ہے، تو میں ایک نعت ان کی بھی آپ کو ضرور سناتی ہوں۔ گو کہ میرے والد کوئی مخصوص نعت گو شاعر نہیں تھے، وہ نعتیں بھی لکھتے تھے، غزلیں بھی لکھتے تھے، منقبت بھی، اور وہ حمد و نعت سبھی کچھ لکھا کرتے تھے۔ تو یہ میں آپ کو ایک نعت اپنے والد کی بھی سناتی ہوں۔ شہی لولاک مجھے زاد سفر مل جائے، گھر سے نکلوں تو مجھے آپ کا در مل جائے، آپ کے قدموں کے ذرے بھی منور ہوں گے، آپ کے قدموں کے ذرے بھی منور ہوں گے، سجدے کر لوں گا وہیں راہ گزر مل جائے۔ دل میں گر عشق ہو تاریکیاں مٹ جائیں گی، دل میں گر عشق ہو تاریکیاں مٹ جائیں گی، نور کا قصد کروں نور سحر مل جائے۔ مقطع ہے، وہ گھڑی آئے کہ شامل ہوں غلاموں میں حسن، وہ گھڑی آئے کہ شامل ہوں غلاموں میں حسن، گر میرے درد محبت کو اثر مل جائے۔ یہ میں آپ کو بتانا بھول گئی کہ بہزاد لکھنوی ریڈیو پاکستان پر ہر روز ایک تازہ نعت ترنم کے ساتھ سنایا کرتے تھے۔ تو آپ لوگوں کی اگر کوئی یاد منسوب ہو، آپ نے ان کی کوئی نعت سنی ہو، تو ضرور لکھیے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔